वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करते हुए आपको बताएं कि सीपैक अथॉरिटी के चेयरमैन लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा ने अपने खिलाफ तमाम इल्जामात की सख्ती से तरदीद कर दी है। आसिम बाजवा ने समाजी राब्तों की वेबसाइट पर 4 सफ़हात पर मुश्तमिल तरदीदी बयान जारी किया। समाजी राब्ते की वेबसाइट पर ट्वीट करते हुए पाक चीन इक्तिसादी राहदारी अथॉरिटी के चेयरमैन ने लिखा कि मैं अपने खिलाफ तमाम इल्जामात की सख्ती से तरदीद करता हूँ। अल्लाह का शुक्र है मेरे और अहले खाना के खिलाफ इल्जामात की कोशिश बेनकाब हो गई है। उन्होंने कहा कि हमेशा इज्जत और वकार के साथ मुल्क की खिदमत करता रहूंगा। ट्विटर पर जारी करदा दस्तावेजात में उन्होंने लिखा कि मेरे भाइयों की कंपनी को सीपैक के ठेके देने से मुतालिक बेबुनियाद इल्जामात लगाए गए हैं। मेरे भाइयों की कंपनी ने कभी सीपैक का कोई ठेका नहीं लिया। बाजोका ग्लोबल मैनेजमेंट की पापा जॉन्स पिज्जा चेन में कोई मलकियती मफाद नहीं। खबर में गलत इल्जामात लगाए गए हैं। बाजोका 99 कंपनियों की मालिक है। माउन खुसूसी बराए ओवरसीज पाकिस्तानी जुल्फी बुखारी ने पाकिस्तानी फाउंडेशन हेडक्वार्टर इस्लामाबाद में नादर दफ्तर का इफ्तिताह कर दिया। जुल्फी बुखारी ने कहा कि समुंदर पार पाकिस्तानियों के लिए खुसूसी इक़दाम किए जा रहे हैं। मुआविन खसूसी सैयद जुल्फी बुखारी ने समंदर पार पाकिस्तानियों के लिए ओवरसीज पाकिस्तानी फाउंडेशन हेडक्वार्टर इस्लामाबाद में नादरा दफ्तर का इफ्तिताह कर दिया। समंदर पार पाकिस्तानी एक छत तले नादरा सर्विसेज के अलावा पासपोर्ट की भी सहूलियात हासिल कर सकेंगे। पासपोर्ट ऑफिस खोलने से न सिर्फ ओवरसीज सहूलियात हासिल कर सकेंगे पर ओवरसीज पाकिस्तानियों के खानदान के अफराद भी फायदा उठा सकेंगे। नादरा दफ्तर के इफ्तिताह से ओवरसीज पाकिस्तानियों को पासपोर्ट बनाने अपने इलाकों में नहीं जाना पड़ेगा। मुआविन खसूसी बराए समंदर पार पाकिस्तानी जुल्फी बुखारी ने कहा कि अपने इजला के बजाय समंदर पार पाकिस्तानी ओवरसीज पाकिस्तानी फाउंडेशन से ही पासपोर्ट बनवा सकेंगे, जबकि ओवरसीज पाकिस्तानियों की जायदादों के हवाले से भी खुसूसी इक़दाम किए जा रहे हैं। और यहाँ आपको बताएं कि वज़ीर रेलवे शेख रशीद का कहना है कि पाकिस्तान बुरे वक्त से निकल गया, इस साल अवाम को रिलीफ देना होगा। साबिक सदर परवेज मुशर्रफ और इमरान खान दोनों लीडर, लेकिन नवाज शरीफ लीडर नहीं बल्कि बिजनेसमैन हैं। उन्होंने सियासत में मुतारिफ करवाया गया तमाम सियासतदान GHQ की पैदावार हैं। वज़ीर रेलवे शेख रशीद ने कहा है कि पाकिस्तान बुरे वक्त से निकल गया है। अगर इस साल भी हमने अवाम को रिलीफ ना दिया तो हमारे लिए मसला होगा। बिजनेसमैन कम्युनिटी मुआशी भैंसें हैं जो अवाम की ख्वाहिशों को निगलती हैं। जब सियासत बदलती है तो ये बदलती सियासत में भी मौजूद होते हैं। उनके ताल्लुकात हर हुकूमत के साथ होते हैं। इमरान खान अवाम को डिलीवर करना चाहते हैं। वज़ीर रेलवे का कहना था कि पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ को एक पेज पर लाने के लिए कुछ लोग काम कर रहे हैं। पाक फौज की ख्वाहिश है कि कराची के हालात बेहतर हूं। फौज ने जिस काम में भी हाथ डाला पाए तकमील तक पहुंचाया। कराची के हालात ठीक होने के करीब हैं। उन्होंने कहा कि साबिक सदर परवेज मुशर्रफ और इमरान खान दोनों लीडर हैं, लेकिन नवाज शरीफ लीडर नहीं बल्कि बिजनेसमैन हैं। उन्हें सियासत में मुतारिफ करवाया गया। तमाम सियासतदान GHQ की पैदावार हैं। PTI के रहनुमा और सिंध असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ फिरदौस शमीम नकवी का कहना है कि वज़ीर आज़म इमरान खान 2 हफ्ते से कराची की मदद के लिए मीटिंग्स कर रहे हैं। तफसीलात के मुताबिक PTI के रहनुमा फिरदौस शमीम ने एक निजी TV से बात करते हुए कहा कि कोशिश कर रहे हैं मिलकर कराची के लिए काम किया जाए। सिंध हुकूमत के साथ मिलकर काम करने के लिए तरीकाकार तय कर रहे हैं। उनका मजीद कहना है कि किसी भी शहर की प्लानिंग के लिए उसका डेटा होना ज़रूरी है। कराची में काम के सिलसिले से बाहर आने वालों का डेटा भी तरतीब देना होगा। कोरोना की वजह से बंद तालीमी इदारे खोलने की दरख्वास्त पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत हुई। अदालत ने दरख्वास्त गुजार वकील के दलाइल सुनने के बाद दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। चीफ जस्टिस अतर मनुल्लाह ने समाअत की। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बंद तालीमी इदारे खोलने की दरख्वास्त पर चीफ जस्टिस अतर मनुल्लाह ने समाअत की। दौरान समाअत दरख्वास्त गुजार वकील ने अदालत को बताया कि मैंने पहले भी पटिशन दायर की। अदालत ने मुतल्लिका इदारे से रुजू की हिदायत की। मुतल्लिका इदारों में दरख्वास्त दी लेकिन कुछ नहीं हुआ। हुकूमत तालीमी इदारे खोलने के हवाले से संजीदगी नहीं दिखा रही। चीफ जस्टिस अतर मनुल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि ये अदालत मफरूजे की बुनियाद पर तो कोई हुक्म जारी नहीं कर सकती। ये हो ही नहीं सकता कि मफाद आमा का इतना अहम मामला एग्जीक्यूटिव के मद्देनजर ना हो। एग्जीक्यूटिव का काम है, उन्हें अपना काम करने दें। ये पॉलिसी का मामला है और अदालत ऐसे मामलात में मुदाखलत नहीं करती। अदालत ने दरख्वास्त गुजार वकील के दलाइल सुनने के बाद दरख्वास्त मुस्तरद कर दी।
اسلام آباد ہائی کورٹ نے پی آئی اے کے 21 پائلٹس کی تنخواہ کٹوتی کے خلاف دائر درخواست پر سول ایویشن اتھارٹی اور پی آئی اے سے 2 ہفتے میں جواب طلب کرتے ہوئے ریمارکس دیے کہ ہم کسی ادارے کے مالی معاملات میں نہیں جا سکتے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر امان اللہ نے پائلٹس کی تنخواہ میں کٹوتی کے حوالے سے دائر درخواست پر سماعت کی۔ دوران سماعت عدالت نے پائلٹس کے فوری حکم امتناع کی استدعا مسترد کرتے ہوئے ریمارکس دیے کہ ادارے کے پاس شاید پیسے نہ ہوں جس کی وجہ سے تنخواہ میں کٹوتی ہوئی، جس پر درخواست گزار کے وکیل نے موقف اپنایا کہ اگر ادارے کے پاس پیسے نہیں ہیں تو ہمیں نوکری سے نکال دے۔ چیف جسٹس نے وکیل سے استفسار کیا کہ یہ ہمیں بتائیں ہم کیسے دیکھ سکتے ہیں کہ پی آئی اے چلے گی یا نہیں۔ صرف پائلٹس اسٹیک ہولڈرز نہیں، پاکستانی عوام بھی اس ادارے میں اسٹیک ہولڈرز ہیں۔ عدالت یہ سمجھتی ہے کہ ہم کسی ادارے کے مالی معاملات میں مداخلت نہ کریں۔ عدالت نے فریقین سے جواب طلب کرتے ہوئے سماعت 15 ستمبر تک ملتوی کر دی۔ جبکہ دوسری جانب پی آئی اے نے اندرون ملک کرایوں میں کمی کا نیا پیکج متعارف کروا دیا ہے۔ پیکج کے مطابق 2 طرفہ کرایوں میں بھی کمی کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ اندرون ملک کرائے فوری طور پر نافذ العمل ہوں گے۔ پی آئی اے کی جانب سے اندرون ملک کرایوں میں کمی کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ پاکستان ایئر لائن نے کراچی، لاہور اور اسلام آباد کے مابین نیا پیکج متعارف کروا دیا ہے۔ پیکج کے مطابق 20 کلو سامان کے ساتھ یک طرفہ کرایہ صرف 7,400 روپے، جبکہ 2 طرفہ کرایہ صرف 13,500، جبکہ 35 کلو سامان کے ساتھ یک طرفہ کرایہ صرف 8,400 روپے، جبکہ 2 طرفہ کرایہ صرف 15,000 کر دیا گیا ہے۔ پرکشش کرایوں کے ذریعے لوگ طالبی اداروں کے دوبارہ کھلنے سے پہلے سیر و تفریح کا موقع حاصل کر سکیں گے۔ ترجمان پی آئی اے کے مطابق اندرون ملک کرائے فوری طور پر نافذ العمل ہوں گے۔ راولپنڈی ڈویژن میں 7 ستمبر سے تمام سکولز، کالجز اور یونیورسٹیز کھولنے کا حکم جاری کر دیا گیا ہے۔ راولپنڈی ڈویژن کے 4 اضلاع میں اینٹی ڈینگی ویک منایا جائے گا۔ کمشنر راولپنڈی کی جانب سے اٹک، چکوال، جہلم اور راولپنڈی میں ڈپٹی کمشنر کو ایک مراسلہ جاری کیا گیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ 7 ستمبر سے 13 ستمبر تک چکوال، اٹک، جہلم، راولپنڈی کے تمام تعلیمی اداروں کے اساتذہ اور اسٹاف اپنی حاضری کو یقینی بنائیں۔ 4 اضلاع کے تمام تعلیمی اداروں میں چھتوں، کمروں اور کلاس روم کی صفائی کی جائے۔ 7 ستمبر سے 13 ستمبر تک اینٹی ڈینگی ویک منایا جائے گا۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ پاکستان میں پولیو بے قابو، صوبہ بلوچستان میں پولیو کا نیا کیس سامنے آ گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق ضلع پشین کی یونین کونسل علی زئی کے 3 سال سے کم ماہ کے بچے میں پولیو وائرس کی تصدیق ہوئی ہے۔ محکمہ صحت کے مطابق پولیو سے متعلق نمونے 19 اور 20 اگست کو لیے گئے تھے۔ بچے کا تعلق پولیو سے انکاری گھرانے سے ہے۔ واضح رہے کہ بلوچستان میں رواں سال پولیو کے کیسز کی تعداد 17 ہو گئی ہے۔ پشاور ہائی کورٹ کے حکم پر گلیاڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا سیاحتی مقامات میں غیر قانونی عمارتوں اور تجاوزات کے خلاف آپریشن شروع۔ سیاحتی مقامات پر غیر قانونی تجاوزات سیاحتوں کے لیے مشکلات کا سبب بنی ہوئی تھی۔ پشاور ہائی کورٹ کے حکم پر گلیاڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے گلیاڈ کے سیاحتی مقامات میں غیر قانونی پختہ عمارتوں کے خلاف آپریشن شروع کر دیا ہے۔ گلیاڈ کے سیاحتی مقامات میں پختہ تجاوزات کے خلاف آپریشن میں جی ڈی اے، ضلع انتظامیہ اور پولیس کے افسران بھی شریک ہیں۔ ترجمان جی ڈی اے نے بتایا کہ سمندر کٹھا جیل کے گرد و نواح میں موجود کینوں کو بھی ہٹایا جا رہا ہے۔ پختہ تجاوزات ناقابل قبول ہیں۔ قانون کی عمل درآمد کو ہر صورت یقینی بنایا جائے گا۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ تجاوزات مافیا رضاکارانہ طور پر حکومت کا ساتھ دیں۔ اکثر مقامات پر تجاوزات کے خلاف آپریشن کے دوران مزاحمت بھی کی گئی ہے۔ بارشوں کے باعث گنجائش سے زیادہ پانی بھرنے پر ہب ڈیم ٹوٹنے کا خطرہ ہے۔ بارش کے بعد ہب ڈیم لبالب بھرنے سے واپڈا نے خبردار کیا ہے کہ کئی سال سے مرمت نہ ہونے کے باعث 24,300 ایکڑ طویل ڈیم کی دیواریں کمزور ہو چکی ہیں، جس پر فوری توجہ نہ دی گئی تو پانی کے بے تحاشا دباؤ کے سبب ڈیم ٹوٹ بھی سکتا ہے۔ جب ڈیم ملک میں پانی کا تیسرا بڑا ذخیرہ ہے اور اس سے بجلی بنانے کا منصوبہ 18ویں ترمیم کے بعد سے کھٹائی میں پڑا ہوا ہے۔ وسیع رقبے پر محیط جب ڈیم کراچی کی 20% اور ہب کی 100% پانی کی ضرورت پوری کرتا ہے۔ حالیہ بارشوں کے نتیجے میں ہب ڈیم اپنی پوری گنجائش تک بھر چکا ہے۔ قدرت نے تو پانی جیسی عظیم نعمت عطا کر دی، لیکن حکومتوں کا رویہ اس عظیم نعمت کے فوائد انسانوں تک پہنچنے میں رکاوٹ بنا ہوا ہے۔ گورنمنٹ کالج دوڑ کی تعمیر 7 سال گزرنے کے بعد بھی مکمل نہ ہو سکی۔ بچے علم کی پیاس بجھانے کے لیے 25 کلومیٹر دور جانے پر مجبور ہیں۔
ये हल्का साबिक सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी और उनकी बहन मौजूदा वजीर सेहत सिंध डॉक्टर अजहर अफजल का आबाई हल्का है। मजीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा JNN मोहम्मद सलीम आराई से। जी सलीम, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, हम इस वक्त मौजूद हैं गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज दौड़ के अहाते में। इस बिल्डिंग की बुनियाद 2013 में उस वक़्त की MPA अजरा अफजल पेचोहो साहिबा ने रखी थी। इस बिल्डिंग को 7 साल से ज़ायद का अरसा गुजरने के बावजूद भी ये बिल्डिंग जो है ये नामुकम्मल है। यहाँ के जो नौजवान हैं वो अपनी हायर एजुकेशन के लिए यहाँ से 25 किलोमीटर दूर शहीद बेनज़ीराबाद ज़िला में जाते हैं, जिससे उनका आने जाने का खर्चा और टाइम का ज़िया अलहदा होता है। मैं आपको बताता चलूं कि ये वो हल्का है जो साबका सदर आसिफ अली जरदारी का आबाई हल्का है। इस वक्त भी आसिफ अली जरदारी साहब NA 213 से इलेक्शन जीत कर ऐवान में पहुंचे और उनकी बहन अजरा अफजल पेचोहो साहिबा PS 37 से इलेक्शन जीत कर ऐवान में पहुंची और वो इस वक्त वज़ीर सेहत हैं। यहाँ के शहरियों ने मुतालबा किया है कि इस गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज की तामीर को जल्द मुकम्मल करके तालीम जैसे जेवर से बच्चों को रोशनास कराया जाए। जी बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। आगे बढ़ेंगे और आपको बताएंगे कि दीपालपुर में चोर मुकम्मल तौर पर बेलगाम हो चुके हैं। आए रोज चोरी की वारदातें होना मामूल बन गया है। राजूवार पुलिस की चौकी के करीब चोरी की एक और वारदात हुई है। तफसीलात के मुताबिक नामालूम अफराद ने चोरों ने घर में घुसकर नकदी सामान 2 लाख का सामान चोरी कर लिया। मुतासरा खानदान ने DPO से नोटिस लेने का मुतालबा किया है, जबकि पुलिस ने मौका पर पहुंचकर कार्रवाई का आगाज कर दिया है। पुलिस का कहना है कि जल्द ही मुलजिमान पाबंद सालसल होंगे। हारूनाबाद से खबर शामिल करेंगे, जहां पर ट्रैफिक हादसा हुआ है। हादसा लोडर रिक्शा और कार के दरमियान हुआ है। तफसीलात के मुताबिक लोडर रिक्शा और कार आपस में टकरा गए। हादसे के नतीजे में एक शख्स जाँ बहक जबकि एक जख्मी हो गया है। हादसा काजीवाला रोड पर हुआ। तसादुम के नतीजे में जाँ बहक होने वाला शख्स गोदी मोड़ हारूनाबाद का रिहायशी है। रिक्शा चलाकर घर का चूल्हा जलाता था। रुख करेंगे हासिलपुर का, जहां शहर में अब तक कुछ ज्यादा बारिशें नहीं हुई, मगर इस वक्त शहर के सीवरेज सिस्टम की हालत भी अच्छी नहीं है। दूसरी तरफ शहर में मखदूश इमारतों की वजह से भी शहरियों की जिंदगी को खतरा है। इस वक्त हासिलपुर से हमारे साथ मौजूद हैं हमारे नुमाइंदा राव मोहम्मद फैसल। जी फैसल, आगाह कीजिएगा, क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल ऐसा ही है कि हासिलपुर में मानसून की बारिशें कुछ ज़्यादा नहीं हुई, जिसकी वजह से अब तक शहरी गंदे पानी से महफूज हैं, क्योंकि शहर में बल्दियाती अदारों की कारकर्दगी भी सवालिया निशान है और अब तक शहर में मानसून की कोई तैयारी भी नज़र नहीं आ रही। निकासियाब के लिए जो बरसाती नाला तामीर किया गया था वो भी टूट फूट का शिकार है और ना ही इसकी सफाई करवाई गई है। अगर दूसरे इलाकों की तरह हासिलपुर में बारिशें ज़्यादा हुई तो शहर की हालत इंतहाई ख़राब हो सकती है। दूसरी जानब शहर में मखदूश इमारतों की वजह से भी इंसानी जानों को ख़तरा है। मुतलका अदारों को किसी भी हादसे से कबल होश नहीं आएगा। शहरियों का आला हुकाम से मुतालबा है कि शहर के सीवरेज सिस्टम को बेहतर किया जाए और शहर में मौजूद मखदूश इमारतों को गिराने या कोई और मुतबादल हल तलाश किया जाए ताकि शहरियों की ज़िंदगी महफूज रहे। जी बहुत शुक्रिया मोहम्मद फैसल अपडेट करने के लिए। जलालपुर पीरवाला दरियाई चनाब पर वाक़े अवामी सुपर बंद टूट गया, जिसके बाद 22 सैलाबी पानी से कई बस्तियां ज़ेरे आब आ गई हैं। सैकड़ों एकड़ कपास की फसलें तबाह हो गई हैं। सैलाबी पानी ने आबादी की जानिब रुख कर लिया है, जबकि इंतजामिया ताहाल न पहुंच सकी। मज़ीद जानते हैं नुमाइंदा JNN मोहम्मद काशिफ से। जी काशिफ, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस समय मैं मौजूद हूँ जलालपुर पीरवाला में। यहाँ दरिया चनाब में जो नीचे दरिया का सैलाब आ गया है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ मौज़न नडूल में, जहाँ पर जो अवामी बंद है वो टूट चुका है, जिससे हज़ारों एकड़ जो फसल है कपास की, मिर्चों की, वो ज़ेरे आब आ गई है। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि तकरीबन 50 जो देहात हैं वो भी इसमें ज़ेरे आब आ गए हैं। मेरे साथ कुछ इलाका मकीन मौजूद हैं, मज़ीद इनसे जानते हैं। जी आपके सामने ही है कि रात को 3 बजे का ये बंद टूटा है
اور علاقے کا بہت بڑا بند تھا جو عوام نے اپنی مدد آپ کے تحت یہ بند باندھا ہوا تھا. حکومت نے ہماری کوئی مدد نہیں کی یہ بند باندھنے میں, اور رات کو 3 بجے کا یہ بند ٹوٹا ہے. ابھی تک حکومت کی طرف سے کوئی بھی, انتظامیہ کی طرف سے کوئی ایک بندہ بھی نہیں آیا ہماری مدد کے لیے. یا علاقہ مکینوں کو آپ دیکھ لیں کہ ہزاروں لوگ یہاں سے نقل مکانی کر کے جا رہے ہیں, اور ہزاروں ایکڑ زمین زیر آب آ گئی ہے, ہزاروں ایکڑ فصلیں تباہ ہو گئی ہیں. حکومت کی طرف سے ابھی تک کوئی ایک بھی بندہ ظاہر نہیں ہوا. تو اس لیے ہم اپیل کرتے ہیں اعلیٰ حکام سے یا انتظامیہ سے, وہ آ کر لوگوں کی ہیلپ کریں, لوگوں کی جہاں تک ہو سکے ان کو نقل مکانی کروائیں, اور ان کے ساتھ آ کے یہ بند کو بھی باندھیں, اور تاکہ زیادہ نقصان نہ ہو سکے. جی بالکل, ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ رات سے انتظامیہ کی جانب سے کوئی ابھی تک نہیں پہنچا. لوگ اپنی مدد کے آپ کے تحت نقل مکانی کرنے پر مجبور ہیں. جی بہت شکریہ محمد کاشف تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. سندھ بینک کنکوٹ کے مینیجر کے خلاف تنگوانی ٹاؤن برانچ کے ملازمین کی جانب سے احتجاج کیا گیا. ٹاؤن ملازمین نے پریس کلب تنگوانی پہنچ کر بینک مینیجر کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے سخت نعرے بازی کی. اس موقع پر ملازمین نے میڈیا کے سامنے احتجاج کرتے ہوئے کہا کہ ہم غریب ملازم ہیں, ہمارے ساتھ ظلم کیا جا رہا ہے. بدمست بینک مینیجر مختلف بہانے کر کے ہمیں بینک سے نکال رہا ہے اور ہمیں تنخواہیں ہی نہیں دے رہا. وزیر اعلیٰ سندھ سمیت انتظامیہ نوٹس لے کر ہمیں انصاف فراہم کریں. سندھ بینک مینیجر کو ہٹا کر ایماندار مینیجر مقرر کیا جائے. اگر انصاف نہیں ملا تو سخت احتجاج کیا جائے گا. لاہور میں گونگی اور بہری لڑکی نے آشنا کے ساتھ مل کر اپنی سگی ماں کو تیز دھار آلے سے قتل کر دیا. CIA پولیس کا کہنا ہے کہ لڑکی کو اس کے آشنا سمیت گرفتار کر لیا گیا ہے. ملزمہ فجر اور اس کا ساتھی عظیم گونگے اور بہرے ہیں. یہ دونوں ایک ہی اسکول میں پڑھتے اور شادی کرنا چاہتے تھے. پولیس کے مطابق فجر کی ماں شادی کے لیے راضی نہیں تھی اور اسی رنجش پر فجر نے عظیم کے ساتھ مل کر 22 اگست کو اپنی والدہ بسم اللہ بی بی کو چھری اور ہتھوڑے کے وار کر کے قتل کیا اور فرار ہو گئے. دونوں ملزمان نے اشاروں میں قتل کا اعتراف بھی کیا. CIA پولیس نے ملزمان سے مزید تفتیش شروع کر دی ہے اور آلہ قتل بھی برآمد کر لیا ہے, جبکہ دونوں ملزمان کو آج مقامی عدالت میں پیش کیا جائے گا. لاڑکانہ میں سیشن کورٹ میں پیشی سے واپس آنے والے افراد پر مخالفین کی فائرنگ سے 2 افراد موقع پر جاں بحق جبکہ ایک شخص شدید زخمی ہو گیا. رشتے کے تنازع پر پرانے جھگڑے میں پیشی سے واپس گھر جاتے ہوئے مسلح افراد کی فائرنگ سے 2 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں. جاں بحق ہونے والے افراد سگے بھائی تھے. زخمی شخص مقتلین کا وکیل ہے. دونوں بھائیوں کی لاشیں پوسٹ مارٹم کے بعد ورثہ کے حوالے کر دی گئی ہیں, جبکہ زخمی وکیل کو ڈاکٹرز کی جانب سے طبی امداد فراہم کی جا رہی ہے. آخری اطلاع تک پولیس کی جانب سے کوئی گرفتاری عمل میں نہیں لائی گئی تھی. پتوکی میں سبزیوں کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگی ہیں. مسلسل اضافے کے بعد سبزیاں بے غریب کی پہنچ سے باہر ہو گئی ہیں. تبدیلی سرکار کے وعدے دھرے کے دھرے رہ گئے ہیں. پتوکی میں سبزیوں کے ریٹ آسمان سے باتیں کرنے لگے. سبزی منڈی میں قیمتوں میں اضافے کے باعث شہریوں کی مشکلات بڑھ گئی ہیں. دکاندار اور ریڑھی بان مارکیٹ کمیٹی پتوکی کی سرکاری لسٹ کو نظر انداز کر کے من مانی قیمتیں وصول کر رہے ہیں اور یوں موسمی سبزیاں بھی غریب کی دسترس سے دور ہو گئیں. شہر کے عوامی سماجی حلقوں اور شہریوں نے اسسٹنٹ کمشنر پتوکی اور ڈپٹی کمشنر قصور سے مطالبہ کیا ہے کہ فوری نوٹس لے کر خود ساختہ مہنگائی کو روکا جائے. رخ کریں گے قصور کا. قصور میں بابا بلے شاہ کے عرس کی تقریبات جاری ہیں. زائرین اور دربار انتظامیہ نے مزار بابا بلے شاہ کو سینکڑوں من عرق گلاب سے غسل دیا. قصور بابا بلے شاہ کے عرس کے موقع پر غسل مبارک کی تقریب میں صوبائی وزیر, امن کمیٹی, ضلع انتظامیہ سمیت شہر کی سیاسی و سماجی شخصیات نے شرکت کی. تحریک انصاف کے کرسر ایوب DBA کے صدر مہر محمد سلیم نے بھی شرکت کی. غسل کی پرنور تقریب میں کلمہ طیبہ کا ورد بھی جاری رہا. زائرین کا کہنا ہے کہ بزرگوں کے بتائے ہوئے راستوں پر چل کر ہی کامیابی مل سکتی ہے. اور یہاں خبروں کا سلسلہ جاری ہے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے.